बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान का हेलीकॉप्टर एक मरतबा फिर हंगामी लैंडिंग करने पर मजबूर हुआ और अब तो इस तरह के इंसिडेंट्स जो इमरान खान साहब के हेलीकॉप्टर या उनके सिक्योरिटी के काफिले में गाड़ियों के साथ हादसे, ये अब अनकाउंटेबल होते जा रहे हैं और अब इनका एक हिसाब रखना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। और इस सारे के सारे सिनेरियो में ये बहुत से सवालात भी खड़े कर रहा है। हंगामी लैंडिंग क्यों की गई, इसकी कुछ तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। जबकि इस वक्त पंजाब में बाज़ाब्ता तौर पर गवर्नर राज की तैयारी, इमरान खान की गिरफ्तारी और पूरे का पूरा प्लान क्या है, बुनियाद इस मरतबा गवर्नर राज के लिए क्या बनाई जाएगी, ये तमाम तर बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। और लॉन्ग मार्च से पहले इमरान खान की गिरफ्तारी या नज़रबंदी और इसके साथ ही साथ गवर्नर रूल लगाने का हतमी फैसला ज़राए ये कह रहे हैं कि हुकूमत कर चुकी है। यहाँ पर राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी के हवाले से पूरा दिन ही हफ्ते का जो था ये बड़ा इंपॉर्टेंट रहा और इनके खिलाफ 420 के मुकदमे में अदालत की जानिब से नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जो जारी हुए, उसके मामले पर इस्लामाबाद के थाना सेक्रेटेरिएट पुलिस ने अदालती हुक्म मानने से इनकार किया और रावलपिंडी के सीनियर सिविल जज क्रिमिनल डिवीजन मॉडल ट्रायल कोर्ट गुलाम अकबर ने वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए हुए हैं। इन पर दफ़ा 420, 471, 109, 466, 468 और दीगर दफात के तहत एंटी करप्शन सेल को राना सनाउल्लाह साहब जो हैं ये मतलूब हैं, जो हमारे मुल्क के वजीर दाखिला भी हैं। अब इस सारे मामले के अंदर नाज़रीन कराम, एंटी करप्शन हुकाम ने अदालत को बताया कि राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी दरकार है और इस सारे मामले के अंदर अब राना सनाउल्लाह भी तफ्तीश में ताउन नहीं कर रहे और ये अब इस्लामाबाद पुलिस तो बाज़ाब्ता तौर पर इनकार कर चुकी है। अब इस सब के अंदर राना सनाउल्लाह के खिलाफ अगली कार्रवाई कब होगी, इसके हवाले से वजीर दाखिला पंजाब ने भी चीज़ें बता दी हैं और इन्होंने कहा है कि अगला इकदाम पीर को अदालती अहकामात के बाद करेंगे। और इन्होंने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सूबाई वजीर दाखिला ने कहा कि वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के खिलाफ वारंट गिरफ्तारी अदालत से जारी हुए और हम अदालती अहकामात की तामील कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद पुलिस ने आज हमसे ताउन नहीं किया, अदालती अहकामात के बाद पुलिस की मुआवनत से मजीद कार्रवाई होगी और पुलिस को जब अदालत अहकामात देगी उसके बाद मामलात जो हैं वो आगे बढ़ाए जाएंगे। और इन्होंने ये भी बताया कि इस सारे मामले के अंदर अब पीर को जब अदालत खुलेगी उसके बाद महकमा एंटी करप्शन अपनी रिपोर्ट पेश करेगा और पीर को रिपोर्ट जमा कराने के बाद अदालत जो अहकामात सादर करेगी उस पर मनो अन अमल किया जाएगा। अब इस सारे मामले के अंदर नून लीग के अंदरूनी ज़राए जो हैं वो ऑलरेडी आपको पता है कि एक तो फॉरेन फंडिंग केस में सैफुल्लाह नियाजी की गिरफ्तारी, फिर इमरान खान के जो हामिद जमान है गालिबन जो इनकी पार्टी के बानी रुकन है उनकी गिरफ्तारी, उनका 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड भी दे दिया गया है। और इसी केस के अंदर इमरान खान साहब की गिरफ्तारी या लॉन्ग मार्च से पहले एट एनी कॉस्ट इमरान खान साहब की नज़रबंदी ये इस वक्त बहुत ज़रूरी हो चुकी है। लेकिन इसके साथ ही साथ पंजाब में गवर्नर रूल भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है। वो क्यों? क्योंकि देखिए रियासती जबर ये कितना इस्तेमाल कर लेंगे। एक जानिब ये कहते हैं कि 10 से 15 हज़ार बंदे आएंगे मैक्सिमम इमरान खान के मार्च में और साथ ही साथ 60 हज़ार 30 हज़ार की नफरी, पता नहीं कितने कितने हज़ार, 60 हज़ार रबर की गोलियां, पता नहीं कितने फिगर थे वो भी बहुत ज़्यादा, इतने ज़्यादा शेल, मतलब एक बंदे पे 2-2 शेल मारेंगे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हैं कि इनकी कांपें टांग चुकी हैं, ये डरे हुए हैं। अब पंजाब से अगर एक अवाम का समुंदर आता है तो फिर उसे कैसे रोकेंगे, कितने बंदे आगे लाएंगे, कितने शेल बरसाएंगे? शेल भी तो ख़त्म होने हैं। पुरअमन एहतजाज, भाई जमहूरी हक है, आइन और कानून को जो हाथ में लेता है उसके साथ निपटे। लेकिन जब कोई आइन और कानून को हाथ में नहीं ले रहा और अपना एक जमहूरी राइट एक्सरसाइज कर रहा है उसमें तो किसी को कोई हक नहीं होना चाहिए। जिस तरह से कानून को हाथ में लेना गलत है उसी तरह से पुरअमन मुजाहिरीन और जमहूरी हक को एक्सरसाइज करने वालों के साथ ज्यादती वो भी उतना ही काम खराब है। अब राना सनाउल्लाह के वारंट गिरफ्तारी जारी होने के बाद और अब चूंकि पाकिस्तान का वजीर दाखिला पंजाब में दाखिल नहीं हो सकता, वो 12 करोड़ की आबादी वाले सूबे में नहीं एंटर, वो वैसे भी नहीं होते थे, अब तो बिल्कुल नहीं हो सकता, आते साथ पकड़ लेंगे।
اور آپ اندازہ کریں کہ اب اس چیز کو البتہ یہ عدالتی احکامات ہیں، پیورلی پنجاب گورنمنٹ نے خود اپنے بیان پہ کچھ نہیں کیا، عدالت نے کہا، انہوں نے کر دیا، نہیں کرتے تو توہین عدالت لگتی۔ اب سوموار کو دیکھنا یہ ہے کہ عدالت اسلام آباد پولیس کو کیا حکم دیتی ہے، کیونکہ اسلام آباد پولیس نے تو بہانہ بنا کے ٹرخا دیا، عدالتی حکم ماننے سے انکار کر دیا، لیکن اسے بھی بنیاد بنا کر باقاعدہ طور پر یہ اس وقت اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ گورنر راج کے نفاذ پر باضابطہ طور پر جو غور ہے وہ شروع ہو چکا ہے، جبکہ دوسری جانب عمران خان صاحب کے طیارے کی ایک مرتبہ ڈائریکشن روکی گئی، چینج کی گئی ڈائریکشن، پھر اس کے بعد عمران خان صاحب کے ایک مرتبہ جو ہیلی کاپٹر کا پائلٹ ہے غالباً اس کی طبیعت خراب ہو گئی، تو جو کو پائلٹ ہے وہ پائلٹ بنا شبلی فراز جو کہ چیف آف سٹاف ہے، وہ کو پائلٹ کی انہوں نے ذمہ داریاں سر انجام دیں۔ ایک مرتبہ گاڑی کے اندر سیکیورٹی والی گاڑی کے پتہ نہیں کوئی شارٹ سرکٹ ہوا، آگ لگ گئی۔ ایک مرتبہ پھر عمران خان کے ہیلی کاپٹر میں دوران پرواز فنی خرابی ہوئی ہے۔ میرے نزدیک یہ بہت الارمنگ ہے، اور چلیں وقت کم ہوتا ہے خان صاحب کے پاس، لیکن پھر بھی اگر زمینی سفر اور وہ بھی بلٹ پروف گاڑیاں تو ہیں ہی ہیں تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ اور عمران خان ساتھیوں سمیت ڈی آئی خان سے بنی گالا جا رہے تھے، اس دوران ہیلی کاپٹر میں فنی خرابی پیدا ہوئی، پائلٹ نے اڈیالہ گاؤں کے قریب ہیلی کاپٹر کی ہنگامی لینڈنگ کروائی، لینڈنگ کی جگہ کے قریب بچے اور نوجوان کرکٹ کھیل رہے تھے، اور عمران خان کو دیکھ کر وہاں پر بڑے اچھے ویژولز ہیں، خان صاحب سے انہوں نے شکایت بھی کی، کرکٹ پر بھی بات ہوئی، کرکٹ کی شکایت رضوان کے اوپر کہ بالیں بڑی ضائع کرتے ہیں، بچے ہیں اور نوجوان ہیں، ان کی اپنی سوچ ہے، اور وہاں پر پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے حق میں نعرے بھی لگائے، which is a very good sight۔ ویسے خان صاحب بڑے پر اعتماد پرسکون نظر آ رہے تھے، لیکن میرے نزدیک یہ بہت الارمنگ ہے، میرے نزدیک ایک کتنا بڑا لیڈر اور تاریخ کے ایک ایسے دوراہے پر، پاکستان کی تاریخ کا سب سے مقبول اور سب سے اہم ترین لیڈر جو کہ بہت سے لوگوں کو کھٹکتا ہے، جو کہ بہت سی عالمی طاقتوں کو نہیں پسند، اور عمران خان صاحب خود یہ بات کر چکے ہیں، ان کی جان کو بھی خطرہ ہے، ان کو تھریٹس بھی ہیں، اور یہ چیز خان صاحب کہہ چکے ہیں، ان کی پارٹی کہہ چکی ہے، میں تو انہیں کوٹ کر رہا ہوں۔ تو جب ایسا کچھ ہوگا تبھی خان صاحب نے کہا ہوگا، اس کے باوجود اس طرح کی چیزیں بیک ٹو بیک ہو رہا ہے۔ دیکھیں ایک عد ہوتا ہے نا، ایک ہی شخص کے ساتھ روز کتنے سیاستدان ہیں، کتنے عہدیدار ہیں، وہ ٹریول کرتے ہیں، تو یہ چیز جو ہے یہ میرے لیے بھی بہت سے سوالات کھڑے کرتی ہے۔ خان صاحب کی جو سیکیورٹی ٹیم ہے، آلدو بڑے بہترین انداز میں خان صاحب کی سیکیورٹی کو دیکھا جا رہا ہے، لیکن ایز اے کنسرن ان تمام تر چیزوں کی ایک تو تحقیقات بالکل فول پروف، اور جو اگر کوئی ہیلی کاپٹر یا جہاز بھی خان صاحب استعمال کر رہے ہیں تو وہ بھی ایسا ہو جو حالت اس کی ٹھیک ہو، یہ روز روز فنی خرابی، اور لوگ جو ہیں وہ کنسرنڈ ہیں، ظاہری بات ہے پوری قوم کی دعائیں خان صاحب کے ساتھ ہیں، اور دعاؤں کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام خان صاحب سے امیدیں بھی بہت ہیں، اور یہ ایک حقیقی آزادی میں سمجھتا ہوں کہ یہ لاسٹ چانس ہے ہمارا، ہم نے بہت اسٹرگل کے بعد یہ ایک پورا معاملہ، تو اللہ تعالیٰ خان صاحب کی حفاظت کرے، ہماری تو دعائیں ہیں، اور ایک لیڈر ہیں، اس قوم کے لیڈر ہیں اور کنسرنڈ ہو جاتے ہیں۔ باقی آپ سب لوگ اپنا بہت خیال رکھیں، اور مزید چیزیں کچھ ہیں وہ آپ کے سامنے بھی رکھنی ہے، کچھ معاملات بڑے پس پردہ چل رہے ہیں، اور ایک اور ملاقات بھی ہو سکتی ہے بڑی اہم ترین، اس کا بھی پھر چلیں پھر کبھی آپ کو بتائیں گے، بلکہ اگلے کسی ویلاگ میں کچھ چیزیں کنفرم کر لوں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔